बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हिस्से में आई है। जी हाँ नाज़रीन, आज वो कमांडर जो पाकिस्तान ने अभी अफगानिस्तान से आए हुए पकड़े हैं, उन्होंने ऐसे ऐसे राज उगल दिए हैं जिसका इंतजार किया जा रहा था। बिल आखिर नाज़रीन, तबाकुन ऑपरेशन भी इसी बेस पे शुरू हो चुका है और उसकी जो तफसीलात हैं, यानी जो उसने तमाम तर डिटेल्स बताई हैं, वो भी नशर कर दी गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, क्या क्या इंकशाफात हुए। भारत की खुफिया एजेंसी भी नाज़रीन बेनकाब हुई है और अफगानिस्तान के अंदर अब एक बहुत बड़ा और तबाहकुन ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है। इसकी तमाम तर तफसीलात और दूसरी जानिब नाज़रीन, कुरम के इलाके में बहुत बड़ा ऑपरेशन किया गया है, बहुत बड़ी तादाद में ख़वारिज हलाक हुए हैं। ये भी किस तरह से हुआ है, इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दों की जानिब से हमले किए जा रहे हैं, मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान इन फितना और ख्वारिज के जो कमांड है, मेन कमांड है, उसको जिंदा गिरफ्तार करने की जो अभी ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ हुई हैं, उसमें बहुत अहम तरीन खबरें सामने आ सकती हैं। उसी बेस के ऊपर कुछ बड़े और तबाहकुन ऑपरेशन शुरू हो सकते हैं। तो नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता जो मेन कमांड है उसमें भी चंद जो लोकल कमांडर होते हैं वो काम के नहीं होते, जो अफगानिस्तान से इनको खास तौर पे ट्रेनिंग देते हैं और फिर पाकिस्तान में लाकर लॉन्च किए जाते हैं, वो सारे काम के कमांडर होते हैं जिनसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है। और अब नाज़रीन, हाफिज गुल बहादुर ग्रुप और उसके बाद जो नूर वली महसूद है, उसके अहम तरीन जो एहलकार हैं वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के काबू हैं। और उन्होंने नाज़रीन एक मौलवी मंसूर जो TTP का बड़ा सफ़े अव्वल का कमांडर है और ये नाज़रीन जो मेन लीडरशिप है इनकी, उसके बड़ा करीब है और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ इन टच है। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि जो लोकल कमांडर होते हैं ना, यानी पाकिस्तान से जो TTP के जो दहशत गर्द है और कुछ जो है वो वहाँ पे मुकामी जो कमांडर होते हैं वो उनके राबते रॉ तक नहीं होते, लेकिन रॉ के साथ नाज़रीन जो रवाबित होते हैं वो बड़ी हाई प्रोफाइल जो कमांड होती है उसके होते हैं। तो मौलवी मंसूर नाज़रीन ये अफगानिस्तान के अंदर दहशत गर्दों का बहुत बड़ा कमांडर TTP का और नूर वली महसूद और हाफिज गुल बहादुर के दरमियान मामलात को आपस में बेहतर करवाने की कोशिश करने वाला जो इनके आपस में कॉन्ट्रैक्ट बने ये भी, और रॉ के साथ ये मुंसलिक था। अब ये पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के काबू आया और उस काबू आने के बाद जो उसने इंकशाफात किए हैं, एक तो नाज़रीन उसके ज़रिए अब आने वाले दिनों के अंदर इंटेलिजेंस बेस्ड जो ऑपरेशन जो हैं वो बढ़ सकते हैं और ये सरहद पार ऑपरेशन होंगे। नाज़रीन, एक तो ये पता चला है कि उसने कहा जी कि हम BLA, BLF और TTP ये तमाम की तमाम जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, ये सारी की सारी हम सारे के सारे इंटरलिंक है रॉ के साथ। और रॉ जो है वो हमें फंडिंग देती है, रॉ हमें पैसा देती है और रॉ जो है वो क्या करती है कि वो अफगान तालिबान जो हैं उनके साथ है और अफगान तालिबान हुकूमत हमारी सरपरस्ती करती है। तो ये नाकाबिले तरदीद नाज़रीन शवाहिद सामने आ चुके हैं। एक तो ये कि पहले भी हम ये कहते हैं कि भारत जो है वो इस पूरे के पूरे मामले को इस वक्त डील कर रहे हैं अफगानिस्तान से, और ट्रेनिंग कैंप जो है वो कर्नाटका के अंदर है इनके BLA, BLF और इसके TTP के कमांड के, और वहाँ पे इनको इन्होंने रिहाइशें दी हुई हैं, इनकी फैमिलीज भी हैं और वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर्स हैं इनके बड़े बड़े। और अब नाज़रीन जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि इन दहशत गर्दों को अमेरिकन वेपन्स के ऊपर इंडिया ट्रेनिंग दे रहा है और अमेरिकन वेपन्स के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया कि जेवलिन मिसाइल्स तक जो है वो इस्तेमाल करना सीख चुके हैं। आने वाले दिनों के अंदर ये हमलों में तेजी ला सकते हैं, लेकिन उससे पहले ही इनको जहां जहां पे जिन बिलों के अंदर ये छुपे हुए हैं वहीं पर निशाने इबरत बनाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इसी सिलसिले में जो इनकी मेन कमांड पकड़ी गई, पता चला कि कुरम का जो इलाका है जहाँ पे पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं वो बाहमी रजामंदी से कोहाट जो जरगा हुआ था, उसके अकॉर्डिंग तकरीबन वहाँ पे बड़ी तादाद में जो बंकर्स बने हुए थे, पुख्ता बंकर, 900 से ज़्यादा बंकर्स तबाह किए जा चुके हैं। लेकिन जो फितना और ख्वारिज हैं वो जाते कहाँ पे हैं, यानी जब कार्रवाइयाँ ये अपर और लोअर कुरम के इलाकों के अंदर होती हैं तो उसके बाद
یہ جاتے کہاں پہ ہیں؟ یہ ایک بڑا معمہ تھا۔ اب جو دہشت گرد کمانڈر پکڑے گئے انہوں نے بتایا کہ یہ فلاں فلاں جگہوں پہ ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں پہاڑوں کے اندر، اسی علاقوں کے اندر۔ تو اب ناظرین پاکستان کی مسلح افواج نے کرم میں پہاڑوں کے اوپر جو ان کے ہائیڈ آؤٹ سے پہلے تو ان کی مانیٹرنگ شروع کی تاکہ پتہ چلے کہ ان کی جو جاسوسی کا نظام ہے وہ کتنا ایکٹیو ہے، ان کی تعداد کتنی ہے۔ پہلے اس کو مکمل طور پہ دیکھا گیا، پھر ایک کمپاؤنڈ تھا بنا ہوا جس کمپاؤنڈ کے اندر دہشت گردوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ پہلے پاک فوج کے سنائپرز نے وہاں پہ ناظرین جو اس کے اوپر حفاظتی انتظامات کے لیے تعینات ان کے دہشت گرد تھے ان کو نشانہ بنایا، سنائپرز نے ان کی کھوپڑیاں اڑائی، اور اس کے بعد ناظرین پاک فوج نے وہاں پہ کوارڈ کاپٹر اٹیک بھی کیا۔ پھر جو گراؤنڈ فورسز کمانڈوز ہیں انہوں نے وہاں پہ کمپاؤنڈ کو کلیئر کرتے ہوئے تمام کے تمام دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ دو جو بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے ان کو پیچھا کرتے ہوئے مار دیا گیا۔ تو ناظرین یہ ایک بہت بڑی کامیابی کرم کے علاقے کے اندر جو حالیہ دنوں میں جیسے پارا چنار کا علاقہ ہے اور یہ جو ایریاز بالکل نو گو ایریاز بنے ہوئے تھے، اب یہ بہت حد تک بحال کیے جا رہے ہیں اور پاکستان کی مسلح افواج اس میں کلیدی کردار ادا کریں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اس وقت فتنہ اور خوارج اپنی آخری سانسیں لے رہے ہیں کیونکہ ان کے سہولت کار جو ہیں وہ سرحد پار بھیجے جا رہے ہیں، بڑی تعداد پہنچ رہی ہے اور باقیوں کو گرفتار کر کے وہاں پہ دھکیلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ لیکن جیسے جیسے یہ اپنا حشر دیکھ رہے ہیں وہاں پہ افغانستان کے اندر، یہی پاکستان ان کو بار بار سمجھا رہا تھا کہ جو کچھ تم پاکستان کے ساتھ کر رہے ہو، جو تم دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہے ہو، یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان نے بہت برداشت کیا، اب برداشت نہیں ہوگا۔ لیکن ناظرین یہ باز نہیں آئے، انہوں نے کہا کہ ہمارا تو یہ سارا سلسلہ اسی سے چل رہا ہے، اور پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ چلے اب اس طرح کرتے ہیں کہ اٹک تک جو ان کا ذہنوں کے اندر خناس بھرا ہوا ہے کہ جی اٹک تک کا علاقہ پشاور سمیت تو ہمارا ہے، تو کے پی کے اندر تو ہمارے ہی لوگ ہیں اور کے پی کے اندر تو جو گورنمنٹ ہے وہ ہمیں سپورٹ بھی کرتی ہے، تو کیوں نہ ہم جو ہے وہ اس پورے علاقے کو کیپچر کر لیں۔ یہ ان کے دماغوں کے اندر خناس بھرا ہوا تھا کہ جی ہم اٹک تک کا علاقہ جو ہے وہ سارا اپنے کنٹرول میں لیں گے۔ یہ اسی لیے ان علاقوں کے اندر شورشیں برپا کی گئی ہیں۔ یہ ٹی ٹی پی اور افغان طالبان جو ہیں یہ ان کی سرپرستی اس لیے کر رہے ہیں، رو اس لیے کر رہی ہے تاکہ پاکستان کا یہ جو علاقہ ہے یہ بالکل بھارت کی ان 7 سسٹر ریاستوں کی طرح ہو جائے اور وہاں پہ جو دہشت گرد ہیں ان کو بھرپور سپورٹ کی جائے۔ اور حکومت جو ہے وہ پہلے ہی کہہ رہی تھی کہ ہم یہاں سے افغانیوں کو نہیں نکالیں گے، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے۔ تو اس کے بعد جو مقامی پٹھان ہیں وہ ان کے خلاف ہو گئے، ان پشتونوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر ہماری بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، کرتے یہ کام ہے جو بھی یہاں پہ دو نمبری ہوتی ہے اور الزام جو ہے وہ ہم پٹھانوں پہ لگ جاتا ہے۔ تو اب جو ہے انہوں نے بھی ان سب کو نشان عبرت بنانا شروع کر دیا۔ بہرحال ناظرین بڑی بڑی دنیا میں طاقتیں آئیں اور انہوں نے اپنی پنجہ آزمائی کی، لیکن منہ کی کھا کے ان کو بھاگنا پڑا۔ امریکہ 20 سال یہاں پہ بیٹھا رہا، کچھ نہیں کر سکا۔ تو بھارت جو ہے وہ اس کی حیثیت اور اوقات ہی کیا، ابھی جا کر اپنی 7 سسٹر ریاستیں سنبھالو، وہ تو آپ کے کنٹرول سے باہر نکل رہی ہیں۔ وہاں پہ مسلمان جو ہے کہ نیا ملک بنانے جا رہے ہیں، کشمیر تمہارے ہاتھ سے نکل رہا ہے، خالصتان جو ہے وہ تمہارے اوپر ایک آلو فٹ ہو چکا ہے۔ تو پاکستان کے بارے میں الحمدللہ پاکستان قائم رہنے کے لیے ہے اور رہے گا، اور دشمن اپنے تمام تر ارادوں سمیت ملیا میٹ ہوگا انشاءاللہ۔ پاکستان کی مسلح افواج جو اس وقت کوششیں کر رہی ہے، ہمارا سلام اور سلوٹ ہے پوری قوم کی جانب سے۔ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابیاں عطا فرمائے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔